मिनी बजट के आफ्टर शॉक्स, पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन के लिए इस्तेमाल होने वाली गाड़ियां मजीद महंगी हो गईं। टोयोटा हाईएस्ट डीजल 3,29,000 रुपए महंगी 63,39,000 रुपए की हो गई। टोयोटा हाई रूफ 4,69,000, कोस्टर 8,10,000 रुपए महंगी। लग्जरी गाड़ियों में करोला क्रॉस 17,10,000, टोयोटा यारिस 18,39,000 रुपए महंगी हो गई। महंगाई का जोर मुंह जोर, मजदूर के साथ ताजिर भी परेशान। लोगों की कुव्वत खरीद कम हो रही है, कपड़े का कारोबार मांद पड़ता जा रहा है। हालात दिन ब दिन बिगड़ रहे हैं। हुकाम नोटिस लें, ताजरों की दुहाई। महकमा लेबर फैसलाबाद ने टेक्सटाइल मिल्स और फैक्ट्री मालिकान के आगे घुटने टेक दिए। 34 मजदूर अदालत कमिश्नर मुआवजा जात के पास अपना दुखड़ा ले गए। कई माह से वाजिबात की अदायगी के लिए ख्वार मजदूरों की सुनवाई की दुहाई। फैसलाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर 25 मुसाफिरों में कोरोना वायरस की तस्दीक, बैरून मुल्क रवानगी से रोक दिया गया। मुसाफिरों ने मुख्तलिफ परवाजों से दुबई, अबूजैबी और बहरीन के लिए रवाना होना था। मुतासरा अफराद खुद को घरों में करंटीना करेंगे। टोबा में गुर्दे के मरीजों को मिलेंगी इलाज की बेहतर सहूलियात। अंजुमन बहबूद मरीजा का मुखय्यर हजरात के ताउन से डिस्ट्रिक्ट अस्पताल को 6 डायलिसिस मशीनें फराहम करने का ऐलान। एक दिन में 60 से ज्यादा मरीजों का इलाज बआसानी हो सकेगा। डिस्ट्रिक्ट अस्पताल चिन्योट की इकलौती एक्सरे मशीन 2 हफ्ते से खराब, इलाज के लिए आए मरीज परेशान। प्राइवेट अस्पतालों का रुख करने पर मजबूर। गैर कानूनी हाउसिंग सोसाइटीज सरकारी अराजी पर कब्जा करने लगी। फैसलाबाद में रीजनल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट महकमा बहबूद आबादी की अराजी पर मुबैना कब्जा। मुलाजमीन की रिहाइश के लिए मुख्तस 8 मरला जगह में से 3 मरले पर कब्जा कर लिया गया। महकमा बिल्डिंग सरकारी अराजी की 4 दीवारी ना कर सका। चिन्योट की अवाम के रेवेन्यू खिदमत कचहरियों पर तहफुजात, पटवारियों पर जमीनों में वंडे डालने का इल्जाम। 1.5 साल से ख्वार हो रहे हैं। मुतासरीन का खुली कचहरियों में भी सुनवाई न होने का शिकवा। वजीर आला को इंसाफ की दुहाई। बेहतर सेहत सहूलियात के लिए कौमी सेहत कार्ड्स पर काम जारी। तमाम महकमों से सरकारी मुलाजमीन के नाम और शनाख्ती कार्ड नंबर्स की तफसीलात तलब। सेक्रेटरी स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर अहमद जावेद ने इंतजामी सेक्रेटरीज को मुरासला जारी कर दिया। FBI की जानिब से रजिस्ट्री पर टैक्स चोरी रोकने के लिए अराजी की नई कीमतों का तयन न किया जा सका। 1 दिसंबर को जारी रेट लिस्ट पर अमल दरामद 28 फरवरी तक रोक दिया गया। फैसलाबाद में कीमतों के तयन के लिए चीफ कमिश्नर महमूद हुसैन जाफरी की सरबराही में कमेटी तश्कील दी गई थी। बल्दियाती नुमाइंदे नए ऑर्डिनेंस के हवाले से मायूस। फैसलाबाद में भी तब्दीलियों के मुतालबात सामने आने लगे। साबिक यूसी चेयरमैन मियां ताहिर अयूब कहते हैं जल्द अज जल्द इलेक्शन कराना जरूरी है। बल्दियाती नुमाइंदगान ही अवामी मसाइल हल करने की राह हमवार कर सकते हैं। दही मराकज़ मॉल में रेवेन्यू यूनिवर्सल सर्विस मुतारिफ, मगर सख्त शराइत के साथ। शनाख्ती कार्ड का आबाई मरकज में अंदराज जरूरी, वरना सर्विस नहीं मिलेगी। अवाम को सहूलत से मुस्तफीद होने में मुश्किलात का सामना। सिटी 41 पर खबर के बाद महकमा तालीम का यू टर्न। प्राइवेट कॉलेजेस में BS ऑनर्स डिग्रियों में को एजुकेशन न कराने की शर्त खत्म। रजिस्ट्रेशन परफॉर्मा से को एजुकेशन न कराने के बयान हल्फी की शर्त खत्म करने के अहकाम। DPI कॉलेजेस ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। फैसलाबाद शहर में पार्किंग मसाइल हल ना हो सके, ट्रैफिक निजाम मुतासिर रहने लगा। ताजिर बरादरी परेशान। मसाइल के हल के लिए पार्किंग प्लाजों की तामीर नागुज़ीर करार दे दी। इंतजामिया से मसले पर संजीदगी से गौर करने की अपील। जिला काउंसिल जंग ने माई हीर स्टेडियम की तज़ीन और आराइश के लिए 30 लाख मुख्तस कर दिए। चीफ ऑफिसर अकरम भरवाना का स्टेडियम का दौरा, इंसदाद तजावुज़ात कार्रवाइयों का जायजा लिया। क्लीन एंड ग्रीन मुहिम कामयाब बनाने के लिए हर मुमकिन इक़दामात का अज़्म।
میر اسٹیڈیم جو عرصہ دراز سے کئی سال سے بہت نگلیکٹڈ ایک قیمتی ورثہ تھا ہمارے ڈسٹرکٹ جنگ کا، ٹریڈیشنلی بھی اور کلچرلی بھی، تو اس کی ہم نے اوور ہالنگ اور مینٹیننس اور ریونویشن اس کو کام شروع کروا دیا ہے۔ 11,000 اسسٹنٹ ایجوکیشن افسران اور سیکنڈری اسکول ایجوکیٹرز کے لیے اچھی خبر، پنجاب حکومت 8 سال سے مستقلی کے منتظر ملازمین کا مطالبہ مان گئی، پبلک سروس کمیشن کی شرط ختم، بغیر انٹرویو مستقل کیا جائے گا۔ فیصل آباد ویمن چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری میں اسٹیٹ بینک کا ایک روزہ سیمینار، صدر ویمن چیمبر نگہت شاہد، اسٹیٹ بینک سے محمد اکبر کی شرکت، کاروباری خواتین کو آسان اور بلا سود قرضوں کی فراہمی سے آگاہی دی گئی۔ ڈائریکٹر لیبر ایسٹ فیصل آباد ملک منور آوان مدت ملازمت مکمل کرنے کے بعد ریٹائرڈ، 5 سال خدمات سر انجام دی، چیمبر آف کامرس کے عہدیداران کی ملاقات، لیبر کے لیے کاوشیں قابل ستائش قرار دی۔ صرف رجسٹرڈ سکول چلیں گے، نان رجسٹرڈ سکولوں کو بند کیا جائے گا، محکمہ تعلیم اور افسران نے کمر کس لی، لالیہ میں ایجوکیشن افسران کے سکولوں کے دورے جاری، تدریسی عمل، یکساں نصاب تعلیم، ناظرہ قرآن کلاسز کا جائزہ، عمارت کی سیکیورٹی سمیت کرونا SOPs بھی چیک کیے۔ کاٹن کی ضرورت پوری کرنے کے لیے محکمہ زراعت متحرک، جھنگ میں بھی کپاس پر بیماری اور حشرات کے تدارک کے لیے اقدامات، کاشتکار کو سبسڈی پر فیرامون ٹریپس ملیں گی، گلابی سنڈی کی روک تھام ممکن ہوگی۔ ناظرہ قرآن ٹریننگ، پہلے فیز میں چنیوٹ کے 1800 اساتذہ کی تربیت مکمل، دوسرے فیز میں 134 اساتذہ کی ٹریننگ شروع کر دی گئی، پرنسپل قائد اعظم اکیڈمی اشرف حرل نے ٹریننگ حکومت کا احسن اقدام قرار دیا۔ وزیر اعظم کامیاب جوان اسکیم کے تحت چنیوٹ میں ٹریکٹر تقسیم، ڈپٹی ڈائریکٹر زراعت محفوظ احمد نے چابیاں کاشتکاروں کے حوالے کی، بولے کاشتکاروں کو اب تک 25 ٹریکٹر دیے جا چکے ہیں۔ جماعت اسلامی کی یوم یکجہتی کشمیر کے لیے فیصل آباد میں آل پارٹیز کانفرنس، ضلعی امیر محبوب الزمان بٹ، چیئرمین FDA لطیف نذر، سابق MNA میاں عبد المنان، پیپلز پارٹی سے نعیم دستگیر کی شرکت، کشمیریوں پر بھارتی مظالم کی مذمت، کشمیر کی آزادی کے لیے حکومتی سطح پر واضح حکمت عملی جاری کرنے کا مطالبہ کیا۔ چنیوٹ میں جماعت اسلامی کے ضلعی سیکریٹریٹ میں آل پارٹیز کانفرنس، MPA مولانا لیاس چنیوٹی، چودھری اسلام، ضلعی صدر انجمن تاجران حاجی جمیل فخری سمیت دیگر کی شرکت، یوم کشمیر پر یکجہتی کشمیر ریلی میں بھرپور شرکت کا عزم کیا۔ جماعت اسلامی لالیہ کے زیر اہتمام یکجہتی کشمیر کانفرنس، چیئرمین پریس کلب طارق سمرا، صدر عرفان بٹ اور سید اون حیدر سمیت دیگر کی شرکت، الخدمت فاؤنڈیشن کی جانب سے معذور افراد میں ویل چیئرز تقسیم کی گئیں۔ فیصل آباد میں بین المسالک رواداری کونسل کے زیر اہتمام کشمیر ہمارا ہے سیمینار، صاحبزادہ محمد فیض رسول حیدر رضوی، محمد مقصود مدنی، ڈاکٹر افتخار نقوی اور ڈاکٹر ممتاز حسین سمیت دیگر کی شرکت، کشمیر کی آزادی کے لیے عملی اقدامات اٹھانے کا عزم۔ اسامہ بن زید پبلک ہائی اسکول فیصل آباد میں سالانہ تقریب تقسیم انعامات، ڈائریکٹرز منیر اشرف، فیصل یونس اور دیگر اساتذہ نے طلباء میں شیلڈز اور سرٹیفکیٹس تقسیم کیے۔ اور RPO T20 کرکٹ ٹورنامنٹ دوسری سیمی فائنل میں CPO 11 کی ٹریفک پولیس پنجاب کو شکست، کل ہونے والے ٹاکرے میں CPO 11 اور RPO 11 آمنے سامنے ہوگی۔